رب زدني علما. رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. رب زدني علما. जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा सेकेंड लेसन होगा इंशाल्लाह रिवीजन के साथ. हम न्यू लेसन आज पढ़ेंगे. लास्ट क्लास में हमने सीखा था कि तजवीद और मखरज के मानी क्या है. तजवीद के मानी है खूबसूरती के साथ पढ़ना, यानी कि बेहतरीन तरीके से पढ़ना. और मखरज का मानी भी सीखा था कि मखरज का मानी है कि आवाज निकलने की जगह, इसे मखरज कहते हैं. तख्ती नंबर 1 पढ़ा था, यानी कि तख्ती नंबर 1 मुफरदात, उनके हुर्फ अदायगी, ये सब सीखा था. रिवीजन कर लेते हैं इंशाल्लाह, उसके बाद लेसन नंबर 2 स्टार्ट करते हैं. उसके बाद हमने हुर्फ़े हल्की पढ़ा था, यानी कि हमज़ा हा, आइन हा, गौइन खा, ये 6 हुर्फ के मखरज सीखे थे. अल्हम्दुलिल्लाह. अभी एक बार रिवीजन करते हैं हुर्फ़े हल्की के बारे में. हमज़ा हा, आइन हा, गौइन खा कहाँ से निकलते हैं? तो सबसे पहले देखते हैं हमज़ा हा. एक सेकेंड, इंशाल्लाह हम इसकी रिवीजन फर्स्ट कर लेंगे, उसके बाद में जो आज का न्यू लेसन है वो शुरू करेंगे. जी, हमज़ा हा यानी कि जो हलक़ के आखिरी हिस्से से निकलने वाले हुर्फ, यानी कि हमज़ा हा. इस हलक़ के निकलने वाले हुर्फों को अक्सल हलक़ कहते हैं, यानी कि हमज़ा हा निकलने की जगह जो हलक़ के आखिरी हिस्से में है उसे अक्सल हलक़ कहते हैं. इस जगह से 2 हुर्फ अदा होते हैं, जो हैं हमज़ा और हा. हमज़ा हा, इनका मखरज वापस रिपीट करती हूँ, यानी कि आखिरी हलफ के आखिरी हिस्से से निकलने वाले 2 हुर्फ हैं, जिनका नाम हमज़ा हा है, और इस हलफ के हिस्से को अक्सल हलफ कहते हैं. इंग्लिश में आप डीपेस्ट हलफ के हिस्से को कह सकते हैं, द डीपेस्ट इन आवर हलक. सो अभी ये देखते हैं हमज़ा हा की, एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं. हमज़ा, हमज़ा, हा, हा. जी. उसके बाद में हमने सीखा था कि दरमियानी हलक से 2 हुर्फ अदा होते हैं, यानी कि आइन, हा, ये 2 हुर्फ अदा होते हैं, जिनका नाम वस्तल हलक भी कहते हैं, यानी कि उस हलक के निकलने की जगह मखरज का जो निकल रहा है, वो जो हलक का हिस्सा है दरमियानी हलक, इसे वस्तल हलक भी कहते हैं. मिडिल वाला हलक में जो मिडिल वाला हिस्सा होता है, जहाँ पर हड्डी होती है, नोटिसेबल है, वहां पर आप उंगली रखकर पढ़ सकते हो वाज़े होने के लिए मखरज. आइन, हा, आइन, हा. जी. और उसके बाद में देखा था कि हम और 2 हुर्फ अदा होते हैं जो हलक के मुंह की तरफ वाले हिस्से से, जो क्लोजेस्ट है माउथ के, वहां से निकलते हैं. वो जो है गॉइन, खौ, ये 2 हुर्फ निकलते हैं. तो अभी ऑल टुगेदर एक बार प्रैक्टिस करते हैं इन हुर्फों का. अच्छा, इन हुर्फों का नाम है, ये जो 6 हुर्फ हमने इनका मखरज देखा था, इनका नाम है हुरुफुल हल्की. ऊपर लिखा हुआ है देखें, थ्रोट लेटर्स हुरुफुल हल्की, इनको कहा जाता है हुरुफुल हल्की. किस लिए इनको हुरुफुल हल्की कहा जाता है? क्योंकि ये हलक से निकलने वाले हुर्फ हैं. इनकी आवाज जो है हलक से निकलती है, इसलिए इनको हुर्फे हल्की कहते हैं. अच्छा, इन हुर्फों ये हुर्फ 6 हैं, यानी कि हमज़ा हा, आइन हा, गौइन ख़ा, 6 हुर्फ हैं, और इनके मखारिज 3 हैं, यानी कि हमज़ा हा का एक मखारिज जो है, एक मखरज अक्सल हलक से निकलते हैं, यानी कि आखिरी हिस्से से, और आइन हा दूसरा जो वस्तल हलक से निकलता है, यानी कि दरमियानी हिस्से से,
اور غین خوا ادنى الحلق یعنی کہ منہ کی طرف والے حصے سے نکلنے والا حرف. تو ان کے 6 حرف ہیں حروف الحلقی کے 6 لیٹرز ہیں اور 3 مخرج ہے. ہوپ فلی آپ کو یہ ریکال ہو گیا ہم نے جو لاسٹ کلاس میں سیکھا تھا. ایک بار ہم جو حرف یعنی کہ جو مفردات سیکھی تھی تختی نمبر 1 اس کی ایک بار پریکٹس کر لیتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد میں نیو لیسن سٹارٹ کرتے ہیں. So as you can see حروف المفردات ان کو مفردات اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ الگ الگ حرف ہے یعنی کہ انڈیویژولی ہے. یہ حرف مل کر نہیں ہے یہ حرف الگ الگ ہے ان کا الگ الگ لکھا گیا ہے پڑھا جاتا ہے اس لیے ان کو حرف مفردات کہتے ہیں. یہ تختی نمبر 1 ہے. آپ میں جو بول رہی ہوں آپ میں جو پڑھ رہی ہوں وہ آپ ریپیٹ کریں ابھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف الف الف. میں نے کہا تھا کہ الف کو جلدی پڑھیں گے. الف اور حمزہ 2 حرفوں کو جلدی پڑھا جاتا ہے یہ اس لیے ہم لوگ اسے جلدی پڑھ رہے ہیں. الف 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 با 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 تا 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 ثا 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 جیم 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 حا حا حا. اس کے بارے میں بھی پڑھا تھا کہ جو حرف ہیں ان کو کتنی مقدار کھینچیں گے کتنی مقدار ایکسٹینڈ کریں گے. آپ نوٹس کریں کہ جیم کو سگنیفیکنٹلی زیادہ کھینچا گیا تھا با تا سا سے. تو یہ جو ہے ان کا پروننسیشن جو نیچے لکھا ہوا ہے 2 حرفوں کے ساتھ اگر با الف تا الف اس طرح سے ہو تو ان کو صرف 2 کاؤنٹس کھینچیں گے. ابھی جیم کا تو پروننسیشن 3 حرفوں کا ہے یعنی کہ 3 حروفوں کا ہے. جیم یا اور میم کا ہے تو اس لیے اسے زیادہ کھینچیں گے 3 کاؤنٹس کھینچیں گے. جو حرف کا مخرج یعنی کہ جو حرف کا پروننسیشن 2 حرفوں کے ساتھ مل کر ہے ان کو 2 کاؤنٹس کھینچیں گے اور جو حرفوں کا مخرج یعنی کہ پروننسیشن 3 حرفوں کے ساتھ مل کر ہے ان کو 3 کاؤنٹس کھینچیں گے. ابھی نیکسٹ والے حرفوں کو دیکھتے ہیں. خو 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 دال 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 ذال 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 را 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 ز ز ز سین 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 شین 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 صاد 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 ضاد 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 طا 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 ظا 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 عين عين
غين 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 فا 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم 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 نون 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 واو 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 ها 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 همزة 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 يا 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 जी, अल्हम्दुलिल्लाह इसकी डिस्क्रिप्शन हो गई है। ये जो हुर्फ़े मुफ़रदात है, ये टोटली 29 है। अगर अलिफ़ और हमज़ा को एक काउंट करें, क्योंकि अलिफ़ के ऊपर अगर कोई हरकत आए तो वो हमज़ा बन जाता है, वो इंशाअल्लाह आप डिटेल में नेक्स्ट सीखेंगे। तो ये हुर्फ़ टोटल 29 है, अगर अलिफ़ और हमज़ा को डिफरेंट करेंगे और अगर एक ही बनाएँगे तो 28 हैं। अभी इंशाअल्लाह हमारा न्यू लेसन है, वो शुरू करते हैं। इंशाअल्लाह ये वाला लेसन में हम ये जो हुर्फ़े हल्क़ी सीखे हैं, ये पढ़ेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने हुर्फ़े हल्क़ी का मख़ारिज सीख लिया, यानी कि हमज़ा, हा, आइन, हा और ग़ैन, ख़ा किधर से निकलते हैं, कि आवाज़ किधर से निकलती है और किधर से निकालना है, ये सीख लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी हम इसके एग्ज़ाम्पल्स देखेंगे, यानी कि इसे किस तरह से पढ़ेंगे, ये देखेंगे। अच्छा, तो होपफुली आपको ये स्क्रीन नज़र आ रही होगी, तो यहाँ पर आपके एग्ज़ाम्पल्स हैं, इंशाअल्लाह स्टार्ट करते हैं। इनमें एक पैटर्न है कि हर एक हुर्फ को हरकत के साथ पढ़ा जा रहा है, हरकत, जज़म और तशदीद, और जो हुर्फ है इंडिविजुअली वो भी पढ़ा जा रहा है। आप सिर्फ मैं जो कह रही हूँ वो रिपीट करें, अच्छी तरह से सुनकर रिपीट करें। ये हुर्फ हल्किया है, अक्सर हलक से निकलने वाले 2 हुर्फ यानी कि हमज़ा, हा, जो हलक का आखिरी हिस्सा है, वहाँ से निकलने वाले हुर्फ का प्रैक्टिस है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा हमज़ा हमज़ा। अभी हरकत के साथ देखते हैं। अ, ई, उ, अ, ई, उ, अ, ई, उ। तो यहाँ पर जो हरकत के साथ पढ़ रहे हैं, किस लिए पढ़ रहे हैं? ताकि आपको हमज़ा को हर एक हरकत के साथ, यानी कि हर एक इसके साथ, साइन के साथ पढ़ने आ जाए और मखरज वाज़ेह हो जाए, इसलिए है। अगर आपको स्क्रीन में नज़र नहीं आ रहा है, तो आप इसे और थोड़ा ज़ूम करके पढ़ सकते हैं। पढ़िए। अ, ई, उ, अ, ई, उ, अ, ई, उ। ये हरकत के साथ है। हमज़ा फ़तहा के साथ, कसरा के साथ और दम्मा के साथ। अभी देखते हैं जज़म के साथ, यानी कि साकिन। अ, इ, उ। आप नोटिस कर रहे होंगे कि यहाँ पर झटका हो रहा है, वो भी आप डिटेल से पढ़ेंगे। सिर्फ़ मैं जो अभी आपको सुनाई दे रहा है, किस तरह से मैं पढ़ रही हूँ, सिर्फ़ वो आप रिपीट करें। अ, इ, उ, अ,
इ उ अ इ उ अ अ अब ये तजदीद के साथ है, हाँ? अ अ अ इ अ उ इ उ इ उ अ इ उ अ इ उ अ अ अ इ अ उ अभी हम हुर्फ़ों के साथ पढ़ेंगे यानी कि जो ये वर्ड्स हैं, इनका ये करेंगे, मश्क करेंगे। إذا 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 أولئك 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 يؤمنون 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 أنزل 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 अच्छा, अब ये हमज़ा का मश्क था। आप नोटिस करे होंगे कि ये जो वर्ड्स हैं, इसमें हमज़ा यानी कि जो हमज़ा है, उसे रेड कलर में लिखा गया है। तो ये सब जो यहाँ पर है, ये हमज़ा है। एक चीज़ याद रखने की है कि अगर अलिफ के ऊपर या फिर नीचे कोई भी हरकत आए, यानी कि फ़तहा, दम्मा, कसरा, ज़बर, ज़ेर पेश जो कहते हैं, वो या फिर तशदीद आए, कुछ भी आ जाए, यहाँ पर इसके अलिफ अगर खाली नहीं हो, इसके ऊपर हरकत आ जाए, तो ये हमज़ा बन जाता है। इसलिए यहाँ पर हमज़ा के मखरज में अलिफ भी नज़र आ रहा है। तो ये चीज़ याद रखने की है कि अगर अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत यानी कि फ़तहा, दम्मा, कसरा कुछ भी आ जाए, तो ये क्या अलिफ हमज़ा बन जाता है। ये आप याद रखें। अभी नेक्स्ट वाला हुर्फ़ देखते हैं, हुर्फ़े हल्क़िया में अक्सल हल्क़ वाले में जो है हा। रिपीट करें। हा, हा, हा। अभी हरकत के साथ देखते हैं। और है ना ये जो झटका ये बताया था ना कि हमज़ा बन जाता है, अलिफ ही सिर्फ़ हमज़ा बन सकता है, दूसरे कोई हुर्फ़ हमज़ा नहीं बन सकते हैं। और ये अलिफ ही सिर्फ़ हमज़ा बन सकता है, अलिफ के ऊपर अगर कोई भी हरकत आ जाए, तो इसको हमज़ा बन जाता है। हाँ, अभी इसका हरकत के साथ देखते हैं। हा ही हूँ, हा ही हूँ, हा ही हूँ। अभी साकिन के साथ आह, इह, उह, आह, इह, उह, आह, इह, उह, तजदीद के साथ आहा, आही, आहू, पूरा साथ में एक बार हा ही हूँ, हा ही हूँ, आह, इह, उह, आह, इह, उह, आह, इह, उह, आहा, आहा, आही, आहू। अभी वर्ड्स देखते हैं।
السفهاء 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 عليهم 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 هدى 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 الله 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 تو اس پیج میں ہم نے سیکھا تھا کہ حروف الحلقیہ کے جو اقصل حلق سے نکلنے والے حرف یعنی کہ آخری حصے سے نکلنے والے حرف ہیں جو ہیں حمزہ اور ہا، ان کے مشق یعنی کہ ان کے ایگزامپلس دیکھے تھے۔ اور ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو ہے الف کے اوپر، الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے یعنی کہ الف کے اوپر کچھ بھی سائن نہیں ہوتا، لیکن جب الف کے اوپر کوئی سائن آ جائے یعنی کہ فتحہ ضمہ کسرہ حرکہ آ جائے تو یہ حمزہ بن جاتا ہے، الف کیا بن جاتا ہے؟ حمزہ بن جاتا ہے۔ یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، واپس ریپیٹ کرتی ہوں، الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، الف کے اوپر کچھ بھی نہیں آتا، لیکن جب الف کے اوپر کوئی سائن آ جائے یعنی کہ کوئی حرکات آ جائے تو یہ حمزہ بن جاتا ہے۔ اور ہم نے دیکھا تھا ہا کا مخرج اور ہا کے ایگزامپل۔ ابھی نیکسٹ پیج جاتے ہیں۔ ابھی نیکسٹ ہے، ابھی اقصل حلق کا ہو گیا، ابھی ہم وسط الحلق کا دیکھتے ہیں۔ تو وسط الحلق سے نکلنے والے دو حرف ہیں عین اور ح۔ ابھی ان کا دیکھتے ہیں، ان کا مخرج اور ان کے ایگزامپلس۔ عین عین عین، حرکات کے ساتھ۔ عیعو عیعو عیعو۔ اس میں مشکل ہو سکتی ہے، کوئی بات نہیں، آپ صرف جو میں نے ہڈی بتایا تھا وہاں پر آپ کی فنگر رکھ کر پڑھ سکتے ہو واضح ہونے کے لیے۔ یہ واپس کراتی ہوں اور ایک بار عیعو عیعو۔ ابھی حمزہ کے ساتھ آ ایع اوع آ ایع اوع آ ایع اوع۔ ابھی تشدید کے ساتھ آ آ آ أعي أعي أعو أعو أعى أعري أعرو۔ ابھی ساتھ میں پورا فرسٹ لائن عری رو عری رو ایر اور ایر اور أعي أعو۔ ابھی ان کے ورڈز دیکھتے ہیں، ایگزامپل۔ أعوذ
أعوذ أعوذ یہ تو ورڈ ڈیلی یوز ہوتا ہے تو یہاں پر اچھے سے پریکٹس کریں گے تاکہ عین اچھی طرح واضح ہو جائے. اعوذ اعوذ. ہم نے یہاں پر آلریڈی پہلے پڑھا تھا کہ الف کے اوپر کچھ بھی آ جائے تو حمزہ بن جاتا ہے. ابھی فار ایگزامپل یہاں پر اعوذ میں الف کے اوپر کیا ہے فتحہ آ کر ہے یعنی کہ زبر آ کر ہے تو یہ کیا ہے حمزہ بن گیا ہے. اور یہ حمزہ اور عین کی آواز الگ ہونی چاہیے کیونکہ یہ دو الگ الگ حلق سے نکلتے ہیں یعنی کہ وہ تو حمزہ اقصی حلق سے نکلتا ہے اور یہ عین وسط الحلق سے نکلتا ہے تو ان کی آواز ڈفرینٹ ہونا چاہیے. عین کی آواز اور زیادہ واضح کریں گے یہ پریکٹس کرتے ہیں. اعوذ اعوذ. ماشاء اللہ. علیہم علیہم علیہم. یعلم یعلم یعلم. علمها علمها علمها. الحمدللہ عین کا ہو گیا. یہ اسپیشلی ہے نا ہارڈ ہوتا ہے یوزلی کہ عین کا مخرج میں اور حمزہ کے مخرج میں ڈفرینشیٹ کرنا. تو یہ آپ اچھی طرح سے پریکٹس کریں گھر میں انشاءاللہ واضح ہو جائے گا. ابھی ہا کا دیکھتے ہیں. ہا ہا ہا. اور دیکھیے اس میں بھی کیا ڈفرینشیٹ کرنا ہے اقصی الحلق اور وسط الحلق. ابھی اقصی الحلق میں حمزہ تھا اور عین میں وسط الحلق میں عین تھا. ان دونوں میں ڈفرینشیٹ کرنا بتایا ہے کہ حمزہ اور عین سیم نہیں آئے پڑھنے میں سیم آواز نہیں آئے. اسی طرح جو ہا ہے وسط الحلق کا اور اس میں اور اقصی الحلق کے ہا میں ان دونوں میں بھی فرق ہونی چاہیے. یہ جو ہے اقصی الحلق والا جو حمزہ ہاں یہ والا جو ہاں ہے اس میں اور زیادہ سختی ہوتی ہے کیونکہ یہ آخری حصے سے نکلتا ہے حلق کے آخری حصے سے نکلتا ہے. اور جو ہا ہے یہ والا جو وسط الحلق عین اور ہا کے ساتھ آ رہا ہے اس میں زیادہ ہوا ہوتی ہے آواز نکلنے میں زیادہ ہوا آتی ہے. تو جیسا آپ اسپائسی فوڈ کھاؤ گے تو ہا کرتے ہو اسی طرح اس کا بھی آواز آتا ہے لیکن جو وہ ہا ہے اس کا آواز اور اسٹرانگ اور ڈیپ ہوتا ہے. تو اس میں بھی ڈفرینشیٹ کرنا ہے تاکہ مخرج ڈفرینٹ ہو اور مطلب نہیں بدل جائے. تو یہ ہا کا کرتے ہیں ابھی حرکات کے ساتھ. ہا ہی ہو ہا ہی ہو ہا ہی ہو. اح ایح اوح اح ایح اوح اح ایح اوح اح اح احي احو اح احي احو. الحمدللہ. ابھی یہ ورڈس دیکھتے ہیں. الرحمن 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 الرحيم الرحيم
الرحيم. حسد حسد حسد. حسنى حسنى حسنى. अल्हम्दुलिल्लाह अक्सल हलक और वस्तल हलक का रिवीजन के साथ इनके एग्जाम्पल्स भी हो गए। अभी लास्ट जो है अदनल हलक, ये देखते हैं इंशाल्लाह। अभी है गैन और खा, जो हलक के सबसे मुंह की तरफ वाले हिस्से से निकलने वाले हुर्फ। अभी वो जो थे वस्तल हलक, वो दरमियानी हिस्से से निकल रहे थे। अभी जो है अदनल हलक यानी कि गैन और खा, ये हलक के हिस्से से निकलते हैं जो मुंह की तरफ है। अभी इनका भी देखते हैं। और एक चीज ये याद रखने की है कि ये गैन और ख्वा है, इनको इनकी आवाज जो निकलती है थोड़ा मोटी होती है, यानी कि हेवी पढ़ेंगे। या आप जैसा आप ये सुन रहे हो उसी तरह आप रिपीट करें। अभी पढ़ते हैं गैन गैन गैन, हरकत के साथ। गो गी गो गो गी गो गो गी गो। أغ أغ إغ إغ أغ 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 إغ أغ أغ إغ أغ. تجديد के साथ أغ أغ أغي أغي أغو أغو. अभी पूरा साथ में पढ़ते हैं। फर्स्ट लाइन गो गी गो أغ إغ أغ أغ أغي أغو. अभी ये लेटर्स देखते हैं, ये हुरूफ का। غاسق غاسق غاسق. أغنى أغنى أغنى. غلبوا غلبوا غلبوا. بالغيب بالغيب بالغيب. अल्हम्दुलिल्लाह. अभी इसमें जो मेन पॉइंट था ये था कि गैन को थोड़ा मोटा पढ़ेंगे, वो इंशाल्लाह डिटेल में पढ़ेंगे। सिर्फ जो आप ये कर रहे हैं हैवी पढ़ेंगे, ये सीखा था। तो अभी खौ का देखते हैं। खौ खौ खौ, हरकत के साथ। खौ खी खू खौ खी खू खौ खी खू. अख इख उख
اوخ تجدید کے ساتھ اخو اخی اخو اخو اخی اخو پورا ساتھ میں ایک بار خوخی خو اخ اخ اوخ اخو اخی اخو اب یہ ورڈز دیکھتے ہیں الخناس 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 خوفی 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 خسر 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 أخبارها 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 الحمدللہ آج کا لیسن فنش ہو گیا ہے. ابھی ہم لوگ اس کا ایک بار ریویژن کر لیتے ہیں کیا کیا پڑھا ہے. ابھی آج ہم نے حروف الحلقی کے حرف یعنی کہ یہ جو حمزہ ہا عین ہا غین خا ان کے ایگزامپل سیکھے تھے اور مخرج کا ریویژن کیا تھا. امپورٹنٹ پوائنٹس ٹو بی نوٹڈ ابھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے اس کے اوپر الف کے اوپر کچھ بھی نہیں آتا لیکن جب الف کے اوپر کوئی حرکات آ جائے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے. اور پوائنٹ اور ایک ہے کہ جو حمزہ اور عین ہے ان کی آواز الگ ہونی چاہیے ڈفرینٹ ہونی چاہیے. ہا اور ہا یہ بھی پریکٹس کریں کہ ان دونوں کی بھی آواز ڈفرینٹ ہو جائے. اور غین اور خو ان دو حرفوں کو پر پڑھا جاتا ہے یعنی کہ ہیوی پڑھا جاتا ہے. الحمدللہ آج کا لیسن ہو گیا. آپ گھر میں اچھی طرح سے پریکٹس کریں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اور نیا لیسن ہم سیکھیں گے. ابھی میم کو آپ کے پاس جو بھی کویشچنس ہے ڈاؤٹس ہیں آپ وہ پوچھ سکتے ہیں.